on with Afghanistan. That's an easy one for me to solve if I have to solve it. In the meantime, I have to run the USA, but I love solving wars. You know why? I like stopping people from being killed. The Prime Minister of Pakistan said, I saved millions of lives in interceding on Pakistan, and you look at Pakistan and India as an example. That would have been a bad one, two nuclear nations. पाकिस्तान और अफगानिस्तान में जंग बंदी कराना मेरे लिए बहुत आसान है, अमरीकी सदर ट्रंप का दावा। यूक्रेन के सदर से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू में सदर ट्रंप बोले, पाकिस्तान के वजीर आजम ने कहा, मैंने सीज फायर करवा कर लाखों जिंदगियां बचाई। अगर मुझे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जंग बंदी कराना पड़ी तो ये मेरे लिए आसान है। पाकिस्तान से मुज़ाकरात के लिए अफगान तालिबान रजीम का कतर से राब्ता। कतर से मुज़ाकरात के लिए सालिसी की दरखास्त कर दी। तालिबान रजीम की दरखास्त पर कतर ने हुकूमत पाकिस्तान को पैगाम पहुंचाया। बरादर मुल्क कतर की सालिसी की पेशकश का एहतराम करते हैं। पाकिस्तान का जवाब, मुआक्कफ अपनाया। अफगान सरजमीन पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होती रही तो मुज़ाकरात नहीं हो सकते। अफगान तालिबान रजीम को मुज़ाकरात के लिए अपनी सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल से रोकना होगी। पाकिस्तान ने वाज़ेह कर दिया, टीटीपी और खवारिज की हर दहशतगर्दी का फौरी और मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। अफगान मीडिया ने मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तानी वफ्द के दोहा पहुंचने का प्रोपेगेंडा भी शुरू कर दिया। कतर की सालिसी में अफगान तालिबान रजीम से मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तानी वफ्द आज दोहा जाएगा। बातचीत की तकमील तक दोनों मुल्कों में फायरबंदी पर इत्तफाक। Let me assure the nation that with the help and mercies of Allah Almighty and support of people, we will not lose an inch of this sacred land. And from here on, you all shall be contributing to the same cause and great enterprise. यकीन दिलाता हूँ, मुकद्दस सरजमीन का एक इंच भी दुश्मन के हवाले नहीं होने देंगे। अगर दोबारा जारहियत की कोशिश की गई तो पाकिस्तान दुश्मन की तवक्कुआत से कहीं सख्त जवाब देगा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का पासिंग आउट परेड से खिताब, कहा दुश्मन को पहुंचाए जाने वाले फौजी इक्तिसादी नुकसानात भारत की तवक्कुआत से कहीं ज्यादा होंगे। भारतीय फौजी क़यादत को खबरदार करता हूँ, न्यूक्लियर एनवायरमेंट में जंग के लिए कोई गुंजाइश नहीं। मार्काए हक में अफवाज पाकिस्तान ने पेशा वराना महारत से दुश्मन को शिकस्त दी। अजली दुश्मन के खिलाफ इंतहाई पेशा वराना कार्रवाई करके राफेल तैयारों को मार गिराया। भारत ने जल्दबाजी में इल्जाम तराशी की और गैर जानिबदाराना तहकीकात से गुरेज किया। भारतीय हुक्मरान जमात ने अपने मजमूम मकासद के लिए दहशतगर्दी को सियासी रंग दिया। तालिबान रजीम को इन प्रॉक्सियों को लगाम डालनी चाहिए जिनकी अफगानिस्तान में पनागाहें हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, ऑपरेशन मार्काए हक में नाकामी के बाद भारत रियासती सरपरस्ती में दहशतगर्दी को तरजीही पॉलिसी के तौर पर जारी रखे हुए है। हमारे दुश्मन का फितना हिंद और फितना खवारिज को हायर्ड गन्स के तौर पर इस्तेमाल करना इसके बुज़दिलाना, मुनाफिकाना और घिनौने चेहरे को दुनिया के सामने बेनकाब करता है। हम अफगानिस्तान के लोगों पर जोर देते हैं कि वो बाहमी सलामती का इंतखाब और सख्त गिर तासुब पर पेशरफ्त करें। इस्लाम की गलत तशरीह करने वाले मुट्ठी भर गुमराह दहशतगर्दों के सामने कभी नहीं झुकेंगे। यकीन रखें कि रिवायती मैदान में जीत की तरह हमारे पड़ोसी की हर रियासती प्रॉक्सी को खाक में मिला दिया जाएगा। पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी काकुल में पासिंग आउट परेड। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर तकरीब के मेहमान खुसूसी। 152वें लॉन्ग कोर्स, 37वें टेक्निकल ग्रेजुएट कोर्स, 71वें इंटीग्रेटेड कोर्स और 26वें लेडी कैडेट कोर्स की पासिंग आउट परेड की शानदार तकरीब। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की आमद पर हाजिरीन ने खड़े होकर शानदार इस्तकबाल किया। फील्ड मार्शल ने परेड का मुआयना किया। बाबर कंपनी को कायदे आजम अवार्ड से नवाजा। पास आउट होने वाले कैडेट्स ने हलफ उठाया। मुख्तलिफ कोर्सेज में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले कैडेट्स को एजाजात से नवाजा गया। पासिंग आउट परेड में इराक, मालदीव, यमन, फलस्तीन, कतर, माली समेत मुख्तलिफ दोस्त ममालिक के 40 कैडेट्स की शिरकत। परेड में नौजवान कैडेट्स का शानदार मार्च पास्ट।
افغانستان بھی بھارت کی طرح بہانے تلاش کرنے لگا، کھیل میں سیاست لے آیا۔ آئندہ ماہ پاکستان میں ہونے والی سہ ملکی سیریز میں ٹیم بھیجنے سے انکار کر دیا۔ ٹرائی سیریز پاکستان، افغانستان اور سری لنکا کے درمیان کھیلی جانی تھی۔ T20 ٹرائی سیریز 17 سے 29 نومبر تک پاکستان میں شیڈیول ہے۔ طالبان رجیم کے بعد افغانستان بھارت کی پراکسی بن گیا۔ یہ لوگ کل تک ہماری پناہ میں تھے، ہماری زمین پر چھپتے پھرتے تھے، آج کابل کے حکمران بھارت کی گود میں بیٹھ کر سازشیں کر رہے ہیں۔ دہشت گردی کی جنگ بھارت، افغانستان اور TTP نے مل کر پاکستان پر مسلط کی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا ایکس پر بیان، لکھا 5 دہائیوں کی زبردستی کی مہمان نوازی کے خاتمے کا وقت ہے۔ پاک سرزمین پر بیٹھے تمام افغانوں کو اپنے وطن جانا ہوگا۔ ہماری سرزمین اور وسائل 25 کروڑ پاکستانیوں کی ملکیت ہیں۔ خوددار قومیں پرائی سرزمین اور وسائل پر نہیں پلتی۔ افغان طالبان رجیم بننے کے 5 سال میں ہماری کوششوں اور قربانیوں کے باوجود کابل سے مثبت رد عمل نہیں آیا۔ وزیر خارجہ، وزیر دفاع، مشیر قومی سلامتی ISI نے دورے کیے، نمائندہ خصوصی سیکریٹری بھی گئے۔ بارڈر فلیگ میٹنگ 225 مرتبہ، 836 احتجاجی مراسلے، 13 مرتبہ ڈی مارچ کیا گیا۔ اس دوران 3844 پاکستانیوں کو شہید کیا گیا۔ اب احتجاجی مراسلے امن کی اپیلیں نہیں ہوں گی، کابل وقت نہیں جائیں گے۔ دہشت گردی کا منبع جہاں بھی ہوگا اس کی بھاری قیمت ادا کرنا پڑے گی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی منقسم دنیا میں مالی وسائل کی فراہمی کے موضوع پر عالمی فورم میں شرکت۔ وزیر خزانہ نے کہا، حالیہ مہینوں میں باہمی تجارتی محصولات میں اضافے کے باوجود عالمی معیشت مستحکم ہوئی۔ پاکستانی معیشت کو عالمی شراکت داری سے نئی تقویت ملی۔ امریکہ سے تجارتی مذاکرات مثبت پیش رفت کی نشانی ہے۔ چینی قیادت سے ملاقات، سعودی عرب سے معاہدہ، سی پیک فیز 2 معیشت کے لیے خوش آئند ہے۔ وزیر خزانہ کی عالمی بینک کے صدر سے ملاقات، عالمی بینک کے ساتھ پاکستان کی شراکت داری کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار۔ محمد اورنگزیب کی دبئی اسلامک بینک، شارجہ اسلامک بینک، اجمان بینک اور ڈیجیٹل کوآپریشن آرگنائزیشن کے حکام سے بھی ملاقاتیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا صبح سویرے اسلام آباد ٹی چوک فلائی اوور منصوبے کا دورہ، پروجیکٹ کے ترقیاتی کاموں کی پیش رفت اور رفتار پر اظہار اطمینان۔ محسن نقوی نے کہا، منصوبے کو بروقت اور اعلیٰ معیار کے ساتھ مکمل کیا جائے۔ ترقیاتی منصوبوں میں معیار پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ منصوبے سے GT روڈ سے آنے والوں کو دارالحکومت تک سگنل فری رسائی ملے گی۔ اور سانحہ کارساز کو 18 برس بیت گئے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کا سانحہ کارساز کے شہداء کو خراج عقیدت۔ کہا، 18 اکتوبر 2007 کا دن پاکستان کی جمہوری تاریخ کا سیاہ مگر لازوال باب ہے۔ شہید بے نظیر بھٹو 8 سالہ جلاوطنی کے بعد وطن واپس آئیں۔ ملک بھر سے لاکھوں جیالے شہید بے نظیر بھٹو کے استقبال کے لیے کراچی پہنچے تھے۔ قافلے پر دہشت گرد حملے اور کارکنوں کی شہادت کے بعد بھی شہید بی بی نے جد و جہد جاری رکھی۔ سانحہ کارساز ان قوتوں کی ناکامی کی علامت ہے جو عوام کی آواز کو دبانا چاہتی تھی۔ سانحہ کارساز کے شہداء قوم کے ہیرو ہیں، ان کی قربانیاں ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔